अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, सब कैसे हो? खैरियत से हो? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो ये जो कीड़ा आप देख रहे हैं, ये गांव वालों ने तो अक्सर देखा होगा, ये शहर वाले तो नहीं जानते होंगे इसको, क्योंकि शहर में गोबर नहीं होता ऐसे बैर पड़ा हुआ, क्योंकि वहाँ पक्की जगह होती है। तो पक्की जगह पर वैसे भी ये कीड़ा कम नज़र आता है। तो हमारे गांव में तो ये अक्सर, हमारे गांव में जितने भी गांव हैं वहाँ ये पाया जाता है। तो इस कीड़े को गोबर बहुत पसंद है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये गोबर का एक छोटा सा गोला बनाकर अपनी मंजिल की तरफ जाने लगा है। तो इसकी बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है और मैं आपको इस कहानी से बहुत सबक आमेज़ चीज़ें बताने वाला हूँ। तो आप देख रहे हैं कि ये गोबर का एक छोटा सा गोला बनाकर अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा है और लग ऐसा रहा है कि जैसे अपने वज़न से ज़्यादा इसने जो गोला बनाया है। इस मतलब इसकी ये पसंद, इसकी वो जो होती है ना गोबर की, इसको बहुत पसंद है वो, इसलिए वो हम अक्सर शाम को देखते हैं ना, गोबर पड़ा हुआ होता है बाहर कच्ची जगह पर, तो सुबह देखते हैं तो वो गोबर जो होता है वो वहाँ नहीं होता, वो कीड़े सब इकट्ठा कर कर ले जाते हैं, जितने भी हुई है इतना इनको पसंद होता है। तो आप देख रहे हैं कि इसने जो गोला बनाया है और अपनी मंजिल की तरफ जा रहा है, और देखें ये किस तरह गिर भी रहा है अपने आप, लेकिन वो इसको लेकर ही जाएगा अपनी मंजिल की तरफ। उसने अब इसको एक साइड पर रख दिया है गोले को। अब ये क्या करेगा, अब ये एक सुराख बनाएगा, होल बनाएगा ज़मीन में। तो अभी वो नरम जगह तलाश कर रहा है कि किधर नरम जगह हो, और वहाँ जाकर वो उसे वहाँ जाकर सुराख बनाए। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, सबक आमोज़ भी है। ये मेरे छोटे भाई मुजम्मल अफजल दुधरा ने रात को ये वीडियो अपने कैमरे में सेव की और लाकर मुझे दी कि भाई ये वीडियो अपलोड कर दें, बहुत अच्छी वीडियो मैंने बनाई है। तो पहले तो हमने इंटरनेट पर ऐसे देखी हुई थी और जानते तो थे लेकिन इसके बारे, लेकिन मतलब एक सीन जो अपनी आँखों से सेव किया हमने अपने कैमरे में, वो ये पहली बार हो रहा है। तो अभी देख सकते हैं कि आप सुराख उसने बना लिया है थोड़ा सा, और छोटा भाई मुजम्मल उसको जगह बना कर दे रहा है, साफ़ कर रहा है, ऊपर से घास हटा रहा है अपने हाथों से, उससे आसानी हो जाए सुराख निकालने में। तो देखते हैं आप आगे अब ये क्या करता है। काफ़ी अंदर चला गया है। ऐसी वीडियो जो होती हैं ये इंसान के लिए बहुत सबक आमेज़ होती हैं। देखकर इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है। देखिए कितनी मेहनत ये कर रहा है। पहले इसने गोबर ढूंढा, तलाश किया, तलाश करके फिर उसका गोला बनाया, गोला बनाकर फिर उसने बड़ी मुश्किल से यहाँ तक लाया अपने ठिकाने की तरफ, और उसने अपने से ज़्यादा वज़न का वो बनाया हुआ है। उसके बाद फिर उसने नरम मिट्टी तलाश की, किस जगह नरम मिट्टी है, वहाँ जाकर उसने एक सुराख बना रहा है। देखें कितनी मेहनत कर रहा है बेचारा, इतना छोटा है और इतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है इसको। अब ये भाई सैफ हैं, ये भी साथ में देख रहे हैं मंजर। भाई सैफ हमारे ये हमसाई हैं, बहुत अच्छे आदमी हैं, अल्लाह पाक इनको सेहत तंदुरुस्ती दे। थोड़ा बीमार रहते हैं, आप भी इनके लिए दुआ कर देना। बहुत नेक इंसान है, बहुत अच्छे इंसान है। तो सारा निज़ाम जो है देख रहे हैं साथ बैठ कर मुजम्मल अफजल के साथ। फिर ये साफ करेगा मुजम्मल, इसकी घास हटाएगा, जगह थोड़ी खुली हो जाए ना बेचारे की, मेहनत ज़्यादा करनी है, थोड़ा हाथ बैठा दे इंसान, फिर इंसान ही होता है, इंसान
تھوڑی ہیلپ کر دیتا ہے کسی چیز کی اگر اچھا انسان کھاد ہو کیوں تو. پیا کھاد اور ڈھیر ساری کھلی بنا لی تو کیڑیاں بھی دیکھنے ساتھ وہ بھی دیکھنے آ گئی ہیں کہ یہ اب کیا کر رہا ہے. کیڑیوں کے بھی سوراخ ہوتے ہیں نا, شاید ان کے گھر پر اس نے ڈاکہ ڈال دیا ہے. تو ابھی یہ سوراخ کافی بڑا اس نے بنا لیا ہے. اب وہ گوبر کی طرف جا رہا ہے جو اس نے لایا تھا. دیکھو کتنا اس کو یاد ہے میں نے کہاں رکھا تھا, ڈائریکٹ اس پر گیا ہے. اب وہ گوبر دیکھا اپنی نازک سی ٹانگوں سے اس سوراخ میں ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن سوراخ چھوٹا ہے اور گوبر کا گولا جو ہے وہ بڑا ہے, وہ نہیں اس میں جا رہا. تو اب شاید یہ دوبارہ جائے سوراخ کی طرف کہ سوراخ میں تھوڑا بڑا کر لوں, پھر اس کے اندر یہ چلا جائے گا. دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے. ہاں چلا گیا. ابھی دیکھو اس کا سوراخ بیچارے کو پتہ ہے کہ چھوٹا ہے, لیکن اس عقل اتنا نہیں اب آ رہی کہ میں اس کو اوپر سے بڑا کروں. اوہو یہ تو بہت دور چلا گیا. لیکن اس کو یہی پتہ ہے کہ اس کو اور آگے کرنا ہے, میں نے اور آگے کرنا ہے, لیکن اوپر سے اسے اس کے ذہن میں نہیں بات آ رہی کہ میں اس کو اوپر سے بڑا کروں اور پھر اندر چلا جاؤں. ہمارے انسانوں کی بھی کچھ ایسی بات ہے. ہم انسانوں کی ہم اپنی زندگی میں بہت محنت کرتے ہیں, بہت زیادہ محنت کرتے ہیں, ہر وقت محنت میں لگے رہتے ہیں. خدا تعالیٰ کو ہم بھول چکے ہیں اور سارا دن صبح سے لے کر شام تک اتنا کام کرتے ہیں, اتنا کام کرتے ہیں کہ اتنا تھک جاتے ہیں کہ شام کو کھانا کھانے کی بھی ہوش نہیں رہتی اور ہم لیٹ جاتے ہیں, سو جاتے ہیں. اس دنیا کو ہم نے اتنی محبت والی جگہ بنا لیا ہے جیسے اس کیڑے نے اس گوبر کو بنایا ہوا ہے. ابھی یہ کوشش کر رہا ہے کہ میں اس کو اس سوراخ میں لے کر جاؤں, لیکن وہ نہیں لے جا رہا وہاں تک اپنے ٹارگٹ تک. مطلب ٹارگٹ اس کا ہے کہ اس کو میں اندر لے کر جاؤں, وہ ٹارگٹ تک نہیں لے جا رہا. تو انسان کی بھی زندگی کچھ ایسی ہے کہ انسان ساری زندگی کام تو کرتا ہے لیکن اللہ کے حکم نہیں پورے کرتا. مال اکٹھا کر لیتا ہے, مال جب اکٹھا کر لیتا ہے تو قبر میں جب جاتا ہے تو مال وہاں نہیں جاتا. اب یہی اسی طرح ہے کہ اس نے مال تو اکٹھا کر لیا لیکن یہ اب اندر نہیں لے جا رہا, اب خجل خوار ہو رہا ہے بہر. انسان کا بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ انسان ساری زندگی اپنے کام کرتا ہے لیکن اسے یہ نہیں پتہ کہ میں نے یہ مال اپنے ساتھ نہیں لے کر جانا. تو ہمیں وہی محنت کرنی چاہیے جو رب تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے, اور ہر وقت اللہ ہی کو ہمیں یاد کرنا چاہیے. تو دوستو یہ تھی ویڈیو, دیکھنے کا بہت شکریہ. اور خدا را یاد رکھیں کہ دنیا کا مال کام نہیں دے گا, قبر میں کام نہیں دے گا وہ مال, ہمارے اعمال کام دے گے. اچھے اعمال ہمیں کام دے گے وہاں, برے اعمال ہمیں قبر تک بھی نہیں جانے دیں گے. قبر میں جائیں گے تو اللہ جانتا ہے پھر کیا ہوگا وہاں. لیکن اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ اگر کوئی اچھے کام کرے گا اچھا صلہ ملے گا, اتنی تو امید ہمیں ہے نا اللہ پر. تو پھر ہمیں اچھے کام کرنے چاہیے, اس کا ہمیں اچھا صلہ ملے گا. دنیا کی مثال اس گوبر جیسی ہے, اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے اولاد اور مال ایک فتنہ ہے. تو ہمیں مال اور اولاد جیسے قرآن پاک میں کہا اللہ پاک نے ویسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں ہر چیز کا اللہ تعالیٰ نے طریقہ کار بتا دیا ہے. ہم کو چاہیے کہ ہم مکمل اسلام کے مطابق زندگی گزاریں اور اللہ پاک ہمیں اس کا اچھا صلہ دے. بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. خدا حافظ.